अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हुकूमत अभी बन रही है। वज़ीर आज़म साहब ने हलफ ले लिया है, अभी काबीना की तश्कील नहीं हुई है, लेकिन अभी से ही जैसे अभी हुकूमत बने हुए 3-4 रोज़ गुजरे हैं, हुकूमत के कुछ प्लान सामने आए हैं। वो हुकूमत क्या करने जा रही है और क्यों करने जा रही है, किन बेसिस पे ये काम करने जा रही है, वो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। इस वक्त एटलीस्ट 3 जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, जिनको आप आइनी तरमीम कहते हैं, हुकूमत ने पूरी जो है वो तवज्जो उन 3 आइनी तरमीम के ऊपर लगाई हुई है। ये 3 आइनी तरमीम क्या हैं? बेसिकली एक ये है कि हमने नैब को ख़त्म करना है। बहुत क्रिटिसिज्म होता है, बहुत अपोजिशन की तरफ से प्रोटेस्ट भी होता है, बहुत ताने भी सुने जाते हैं। पिछले जो इनका दौरे हुकूमत था 16 महीने का, उसमें भी बहुत बातें हुई कि जी ये आए और फ़ौरन इन्होंने नैब अमेंडमेंट्स लेके आए और ये कर दिया और वो कर दिया, फलाना कर दिया, लेकिन इसके बावजूद उन्हें किसी की कोई परवाह नहीं है। दिस टाइम अराउंड ये जो अभी गवर्नमेंट बनी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM, PMLQ, बाप पार्टी एंड अदर्स जो भी इनके साथ शामिल हैं, बिल्कुल क्लियर प्लान है अबॉलिश नैब। ये इसके ऊपर काम भी हो रहा है। और जो दूसरी तरमीम है, मैं ये बताता हूँ कि ये कैसे जो है वो इसको अमली जामा पहनाएंगे और क्या उनको हाथ लगा है जिसकी बुनियाद पर वो ये काम करेंगे। दूसरी जो तरमीम है वो ये करने जा रहे हैं कि जो आर्टिकल 62 और 63 है, जिसकी बुनियाद पर जो है वो अहलियत और नाअहलियत का तायुन किया जाता है किसी भी पार्लियामेंटेरियन का, पॉलिटिशियन का, और जिसकी बुनियाद पर माजी में नवाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाई हुए, जहांगीर तरीन साहब डिस्क्वालीफाई हुए, या और लोगों के ऊपर ये तलवार लटकती रही है। ये बेसिकली इसको अमेंड किया जाएगा और अमेंड करके इसको जो ओरिजिनल इसकी पोजीशन थी 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में, उसके ऊपर लेके जाया जाएगा। बेसिकली जब ये 1973 में आया और उसके बाद जब ज़ियाउल हक साहब का दौर आया तो इसके अंदर कुछ तरमीम की गई, और वो जो तरमीम थी उसमें जो इजाफा था वो सादिक और अमीन के लफ्ज़ का इजाफा था। इस सादिक और अमीन को कभी भी एक्सप्लेन नहीं किया गया या इसकी कोई डेफिनेशन नहीं लिखी गई कि ये सादिक और अमीन क्या क्या खसूसियात होंगी कि आइन में, कि ये सादिक की डेफिनेशन है, ये अमीन की डेफिनेशन है, लेकिन ये लफ्ज़ आ गए। तो उसको ये हुकूमत अभी सोच रही है कि जहां नैब को हमने अबॉलिश करना है, ख़त्म करना है, उसके साथ साथ हमने आर्टिकल 62 और 63 को भी उसकी ओरिजिनल पोजीशन पे लेके जाना है। तीसरी जो बड़ी अमेंडमेंट है वो ये है कि MQM ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ अभी एक मुआहदा किया है। उस मुआहदे के तहत जो है वो बल्दियाती जो इख्तियारात हैं वो नीचे जो वो पावर्स जो हैं वो डिवॉल्व की जाएंगी, और जो बल्दियाती सेटअप होगा, जो निज़ाम होगा, उसको भी आइनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। इस सिलसिले में जो MQM है उसने अपने मंशूर के अंदर भी एक बिल भी बाकायदा जो है वो डाला हुआ है, और उन्होंने जो अभी मुआहदा भी किया कि हम आपके साथ इस हुकूमत का हिस्सा इन्हीं शराइत पर बनेंगे कि आप अगर हमारे जो बल्दियाती निज़ाम के जो बिल है और जो उससे रिलेटेड क्लॉजेज हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू पास करवाएंगे और उनको आइन में या उनको पूरे निज़ाम में जो है वो सेट करेंगे, तब हम आपके साथ चलेंगे। अब ये कैसे मुमकिन होगा, ये आइनी तरमीम कैसे की जाएंगी, आइनी तरमीम करने के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं? आइनी तरमीम करने के लिए 2/3 मेजॉरिटी जो है वो रिक्वायर्ड होती है पार्लियामान की, यानी कि नेशनल असम्बली के मेंबर्स की। 2/3 मेजॉरिटी का मतलब क्या है? 2/3 मेजॉरिटी का मतलब है 100 में से 67%, यानी कि वैसे तो 66 पे भी बन जाती है, लेकिन हम इसको एक ज़्यादा ले लेते हैं कि 50+1, जैसे हम कहते हैं कि अगर कोई चीज़ हो तो 51 पे वो दूसरी तरफ शिफ्ट हो जाता है वज़न। इसी तरह ये जो 2/3 मेजॉरिटी है इसको आप 67% समझ लीजिए 100 में से। तो इस वक्त जो है, अब जो वज़ीर आज़म साहब ने वोट लिए थे वो 201 थे, यानी कि 201 का नंबर तो उनके पास मौजूद है। उन्हें चाहिए थी 20-30 सीटें और, क्योंकि 225 जो है, अगर 224 को कट ऑफ रखें और एक नंबर उसके ऊपर डाल लें तो 225 जो है वो आइनी तरमीम करने के लिए 67% बनता है, 2/3 मेजॉरिटी बनती है। अब ये 2/3 मेजॉरिटी उनको कैसे मिली है? वो ऐसे मिली है कि जो सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या SIC यानी कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हिस्से में जानी थी, वो चूंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अभी जो फैसला दिया है उसमें ये करार दिया है कि जनाब वो सीटें उनको नहीं मिलेंगी, और वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ में बेस्ड ऑन देयर प्रोपोर्शनल जो रिप्रेजेंटेशन इन द हाउस है
اس کے اندر وہ تقسیم کر دی جائیں گی. جب وہ تقسیم ہوتی ہیں تو وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو بھی ملی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی ملی ہیں, MQM کو بھی ملی ہیں, باقی دیگر جماعتوں کو بھی, مختلف جو پروونشل اسمبلیز ہیں ان کے اندر بھی ملی ہیں, JUIF کو بھی ملی ہیں, اور بھی جو بھی پارٹیز موجود ہیں ان کو. اب جب یہ سیٹیں ملی ہیں تو وہ آٹومیٹکلی نمبر ان کا 201 سے بڑھ کر 225-30 کے آس پاس ہو چکا ہے, یعنی کہ وہ اس پوزیشن میں آ چکے ہیں کہ وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کر سکتے ہیں. تو یہ جو پلان ہے اس کے اوپر میں نے ایک خبر بھی کی, اور اس خبر میں نے تمام چیزوں کا ذکر بھی کیا, لکھا بھی, اور جو نون لیگ کی میری سورسز تھی ان سے میں نے کنفرمیشن لے کے پھر یہ خبر کی, اور اس خبر میں بالکل یہ بات لکھ دی ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ نیب کا خاتمہ چاہتی ہے, 62-63 میں ترمیم چاہتی ہے, اس کے علاوہ بلدیاتی نظام کا وہ جو ہے آئینی تحفظ جو ہے وہ دینا چاہتی ہے, اور یہ تینوں چیزیں ابھی آن دا کارڈز والی بات ہے. یہ ان کے الفاظ ہیں جو میں نے جن سے بات کی, انہوں نے کہا دیز تھنگز آر آن دا کارڈز, یعنی کہ یہ بالکل اس کے اوپر کام ہو رہا ہے, اور یہ جلد آپ دیکھیں گے کہ کچھ دنوں میں یا کچھ آنے والے ہفتوں میں اس کے اوپر باضابطہ طور پہ بھی کوئی کام شروع ہو جائے, اور وہ آپ کو نظر بھی آ جائے کہ یہ جی ہو گیا, یہ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ بھی جو ابھی پائپ لائن میں چیزیں ہیں وہ چیف جسٹس کے حوالے سے ایک بڑی امپورٹنٹ چیز چل رہی تھی کہ کیا چیف جسٹس صاحب کو 3 سال کی جو ہے وہ مدت ملازمت میں توسیع دینے کا بھی کوئی پلان ہے یا نہیں ہے. یہ بھی چھ مگوئیاں اسلام آباد کے مختلف سرکلز میں ہو رہی تھیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جو ہے وہ 3 سال کی جو ہے وہ توسیع شاید دے دی جائے آئندہ چند دنوں میں یا آئندہ کچھ مہینوں میں. تو اس کے حوالے سے میں نے ان سے پوچھا, انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے ابھی میں نہ ڈینائی کر رہا ہوں نہ میں کنفرم کر رہا ہوں, کیونکہ ابھی میں اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتا. تو میں بھی اپنی جو یہ خبر ہے, جو چیز ہے, اس کو اسی حد تک رکھتا ہوں, نہ زیادہ نہ کم. میں کوئی چھکا چوکا مارنا نہیں چاہتا ہوں, اور یہ جو چیز ہے جتنی ہے اتنا ہی آپ سے ذکر کر رہا ہوں. ججز کی نگرانی کے حوالے سے سپریم جوڈیشل کونسل کی جو پروسیڈنگ ہوتی ہے, جس کے مطابق آج بھی آپ نے سنا ہوگا کہ جو جسٹس مظاہر نقوی صاحب ہیں, سپریم کورٹ کے جج صاحب تھے, ان کو مس کنڈکٹ کا جو ہے وہ مرتکب قرار دیا ہے. جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے جو ججز کا احتساب کرتی ہے, یہ وہ باڈی ہے, اس کی پروسیڈنگ کو بھی جو ہے وہ لائیو دکھانے کا ایک ایم ہے اس نون لیگ گورنمنٹ کا, اور اس حوالے سے بھی آئندہ دنوں میں آپ شاید دیکھیں کہ کچھ نہ کچھ اقدامات لیے جائیں گے. تو یہ وہ 3 میجر جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہیں کہ نیب کو ابالش کرنا, اس کے ساتھ 62-63 آرٹیکل میں امینڈمنٹ کرنا, اس کو اوریجنل پوزیشن پہ لے کے جانا, بلدیاتی نظام کے جو ہے وہ اس کو کانسٹیٹیوشنل کور دینا. یہ وہ 3 چیزیں ہیں جو آن دی کارڈز ہیں, اور باقی چیزیں ان دا پائپ لائن ہیں. دیکھتے ہیں نون لیگ, پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں کتنی سکسیسفل ہوتی ہیں اور کب تک یہ کام کر گزرتی ہیں, کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ابھی تک کیبنٹ وجود میں نہیں آئی ہے, لیکن ان چیزوں کے اوپر کام شروع ہو گیا ہے. جب یہ ہوگا تب ہم دیکھیں گے اور اس کے اوپر مزید بات کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.